समेत पंजाब के मैदानी इलाके एक बार फिर शदीद धुंध की लपेट में आ गए हैं। धुंध के बायस मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक बंद है। मोटरवे M3 पर फैजपुर से समंदरी तक दाखिला ममनू है। लाहौर से सियालकोट मोटरवे M11 पर भी ट्रैफिक की एंट्री बंद है। हुकाम के मुताबिक शदीद धुंध के बायस कई दीगर बड़ी शाहराहें भी बंद कर दी गई हैं, जिसके बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हुई है। तर्जुमान मोटरवे का कहना है कि शहरी मौसम की सूरत हाल के पेश नज़र गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें, दौरान सफ़र गाड़ी आहिस्ता चलाएं और फॉग लाइट्स का इस्तेमाल करें। दूसरी जानिब मुल्क भर में सर्दी की लहर बरकरार है। बालाई इलाकों ने बर्फ की चादर ओढ़ ली है। शदीद बर्फबारी से मामूलाते जिंदगी मुअत्तल होकर रह गए हैं। मारूफ सयाहती मकाम मरी शदीद बर्फबारी की लपेट में है, जहां 4 मीटर बर्फबारी रिकॉर्ड की गई है। बर्फबारी से सयाहों की गाड़ियां फंस गईं और वो मुख्तलिफ तरीकों से गाड़ियां निकालने की कोशिश करते रहे। खैबर पख्तूनख्वा के सयाही मकाम गलियात में भी हर तरफ बर्फ की सफेदी फैली है। लोग घरों और सड़कों से बर्फ हटाते नजर आते हैं। सवात के बालाई इलाके में भी शदीद बर्फबारी की लपेट में है, जहां मुकामी अफराद और सयाह मौसम के बदलते रंगों को एंजॉय कर रहे हैं। आज़ाद कश्मीर के इलाकों बाग और मुजफ्फराबाद में भी बर्फबारी हो रही है। दोनों इलाकों में मामूलाते जिंदगी मुअत्तल होकर रह गए हैं। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान सबसे ज्यादा सर्दी लेह में -10 रिकॉर्ड की गई है। महकमा मौसमियात का कहना है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान बेशतर मैदानी इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा, जबकि बालाई पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और मुल्हिका पहाड़ी इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। अहम खबर देंगे। वकीला बरादरी ने 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ 10 फरवरी को इस्लामाबाद की तरफ मार्च का ऐलान कर दिया है। लाहौर हाईकोर्ट बार के तहत होने वाले ऑल पाकिस्तान वकीला कन्वेंशन के मुश्तरका एलामिये में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास फौरी मनसूख करने, 26वीं तरमीम के खिलाफ दरखास्तों पर फुल कोर्ट तश्कील देने और तरमीम के खिलाफ दरखास्त पर समाअत बराह रास्त नशर करने का मुतालबा किया गया है। एलामिया में कहा गया है कि जब तक 26वीं तरमीम का फैसला नहीं होता, उस वक्त तक नई तैनातियां ना की जाएं। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के सीनियर जज को ही चीफ जस्टिस बनाया जाए। लाहौर हाईकोर्ट बार वकीला कन्वेंशन में हाल ही में पास किए गए पीका एक्ट की भी मजम्मत की गई। लाहौर हाईकोर्ट बार के सदर असद मंजूर बट ने कहा कि सहाफियों की जिद्दोजहद का मुकम्मल साथ देते हैं। खबर देंगे पाकिस्तान रेंजर्स की बर वक्त कार्रवाई। M5 मोटरवे पर एक माल बरदार कंटेनर पर डाकुओं का हमला नाकाम बना दिया गया। तर्जुमान रेंजर्स के मुताबिक मुसल्लह डाकुओं ने कंटेनर और उसके अमले को अगवा करने की कोशिश की, ताहम रेंजर्स की फौरी मुदाखलत से उनकी कोशिशें नाकाम हो गईं। 7 से 8 मुसल्लह डाकू कच्चे के एरिया रोंती नेक मोड़ से बच्चों बंद के रास्ते M5 मोटरवे पर एक माल बरदार कंटेनर पर हमला करने की कोशिश कर रहे थे। इतला मिलते ही रेंजर्स सिंध की पेट्रोलिंग मोबाइल्स मौके पर पहुंच गईं, जिसके नतीजे में मुसल्लह डाकुओं ने रेंजर्स पर फायरिंग शुरू कर दी। इस फायरिंग के दौरान कंटेनर का ड्राइवर और अमला मामूली जख्मी हो गए। तर्जुमान रेंजर्स के मुताबिक रेंजर्स की जवाबी कार्रवाई के बाद डाकू कंटेनर को छोड़कर फरार होने में कामयाब हो गए। जख्मी अफराद को फौरी तौर पर रेंजर्स की जानिब से इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम की गई और उन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। दूसरी जानिब डेरा इस्माइल खान में बलोचिस्तान लेविस फोर्स की गाड़ी पर बम धमाका, 4 एहलकार और एक ड्राइवर शहीद हो गए। इंतजामिया के मुताबिक वाकया कुलाची मोड़ के मकाम पर पेश आया। गाड़ी को बम धमाके के जरिए निशाना बनाया गया, जिसके बाद उसमें आग भड़क उठी और गाड़ी में सवार 5 अफराद झुलस गए। शोहदा में जिला पशीन की तहसील खानोजई की लेविस फोर्स के नायब रिसालदार नूर अहमद काकड़, सिपाही रशीद जमान, सिपाही दाऊद खान, सिपाही बिलाल अहमद और गाड़ी का सिविलियन ड्राइवर शामिल है। लेविस के मुताबिक निशाना बनने वाले एहलकार एक ट्रक चोरी के केस में डेरा इस्माइल खान जा रहे थे। धमाके से पहले गाड़ी पर फायरिंग भी की गई थी। अपडेट करेंगे मुल्तान LPG टैंकर धमाके के नतीजे में झुलसने वाले मजीद 2 जख्मी दम तोड़ गए हैं। धमाके में जांबहक अफराद की मजमूई तादाद 13 हो गई। इस वक्त बर्न यूनिट में 22 जख्मी ज़ेरे इलाज हैं, जिनमें से 7 की हालत तशवीशनाक है। वाज़ेह रहे कि सूबा पंजाब के जनूबी जिला मुल्तान में LPG कंटेनर में धमाके से 6 अफराद जांबहक जबकि 36 जख्मी हुए थे।
حماس اور اسرائیل کے درمیان ہونے والے غزہ جنگ بندی معاہدے کے تحت اسرائیل نے چوتھے مرحلے میں 183 فلسطینی قیدی رہا کر دیے ہیں۔ حماس نے معاہدے کے تحت 3 اسرائیلی قیدیوں کو رہا کر دیا۔ جنگ بندی معاہدے کے مطابق غزہ میں قیدیوں کے تبادلے کا چوتھا مرحلہ بھی کامیابی سے مکمل ہو گیا۔ حماس نے خان یونس اور جبالیہ سے 3 اسرائیلی قیدیوں کو رہا کر دیا۔ عرب میڈیا کے مطابق رہائی پانے والوں میں اوفر کالڈرون، کیت سیگل اور یارڈن شامل ہیں۔ اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی کا معاہدہ طے پا گیا۔ قیدی رہا، اسرائیلی فوج پیچھے ہٹے گی، جنگ دوبارہ شروع نہیں ہوگی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق حماس کے عسکری ونگ القسام بریگیڈ نے سابقہ روایت کے مطابق قیدیوں کو تحائف کے ساتھ ریڈ کراس کے حوالے کیا۔ رہائی پانے والے فلسطینیوں میں عمر قید کی سزا پانے والے 18 قیدی بھی شامل ہیں۔ فلسطینیوں کو مغربی کنارے میں پرتپاک استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر جذباتی مناظر بھی دیکھنے میں آئے۔ خبر دیں گے، امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بڑے تجارتی شراکت داروں چین، کینیڈا اور میکسیکو پر نئے ٹیرف کا اطلاق کر دیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی دھمکیوں کو عملی جامہ پہناتے ہوئے چین، کینیڈا اور میکسیکو پر ٹیرف عائد کرنے کے حکم نامے پر دستخط کر دیے ہیں۔ کینیڈین حکام کو آگاہ کر دیا گیا ہے کہ امریکہ برآمد کیے جانے والے سامان پر منگل سے 25% ٹیرف عائد کر دیا ہے، تاہم کینیڈین آئل پر یہ ٹیکس 10% لگایا گیا ہے۔ اسی طرح میکسیکو سے برآمد اشیاء پر بھی 25% ٹیکس لگایا گیا ہے، جبکہ چین سے امریکہ بھیجے جانے والی اشیاء پر 10% ٹیکس عائد کیا گیا ہے۔ وائٹ ہاؤس نے یہ بھی واضح کیا ہے کہ اگر کسی ملک نے ٹیرف کے جواب میں رد عمل دیا تو اس سے نمٹنے کی بھی تیاری کر لی گئی ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق صدر ٹرمپ کے اس اقدام سے عدم استحکام سے دوچار کرنے والی تجارتی جنگ کا اسٹیج تیار ہو گیا ہے۔ دوسری جانب کینیڈا نے امریکی درآمدات پر 25% ٹیرف عائد کرنے کا اعلان کر دیا۔ امریکہ کی طرف سے کینیڈین درآمدات پر ٹیرف عائد کیے جانے کے بعد اب کینیڈا نے بھی امریکی درآمد پر ٹیرف عائد کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے کہا کہ کینیڈا اور میکسیکو امریکی ٹیرفز کا مقابلہ کرنے کے لیے مل کر کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے عوام سے اپیل کرتے ہوئے کہا کہ کینیڈا کے عوام مقامی اشیاء خریدیں، چھٹیاں بھی اپنے ملک میں ہی گزاریں۔ امریکہ نے آج کینیڈا اور میکسیکو سے درآمد اشیاء پر 25%، جبکہ چین سے امریکہ بھیجے جانے والی اشیاء پر 10% ٹیرف عائد کیا تھا۔ کھیلوں کی دنیا سے خبر دیں گے، آئی سی سی نے چیمپئنز ٹرافی سے قبل پاکستان، نیوزی لینڈ اور جنوبی افریقہ کے درمیان ہونے والی سہ فریقی سیریز کے لیے میچ آفیشلز کا اعلان کر دیا ہے۔ 8 سے 14 فروری کے درمیان سنگل لیگ کی بنیاد پر ہونے والی سہ فریقی سیریز قذافی اسٹیڈیم لاہور اور نیشنل بینک اسٹیڈیم کراچی میں کھیلی جائے گی۔ سیریز کے لیے آئی سی سی ایلیٹ پینل آف میچ ریفریز کے ممبر ڈیوڈ بون کو میچ ریفری اور آئی سی سی ایلیٹ پینل آف امپائرز کے رکن رچرڈ اور مائیکل گف امپائرنگ کے فرائض انجام دیں گے۔ پاکستان کے امپائرز راشد ریاض، آصف یعقوب اور فیصل آفریدی بھی سیریز میں ذمہ داری نبھائیں گے۔ آئی سی سی ایلیٹ پینل آف امپائرز میں شامل پاکستان کے احسن رضا 14 فروری کو فائنل میں رچرڈ کے ساتھ امپائرنگ کریں گے۔ شاہد آفتاب نے نیشنل سنوکر چیمپئن شپ جیت لی ہے۔ نیشنل بینک اسپورٹس کمپلیکس میں کھیلے گئے فائنل میں شاہد آفتاب نے شروع سے ہی برتری قائم رکھی اور آخر میں فتح اپنے نام کی۔ شاہد آفتاب کے مد مقابل محمد سجاد نے کئی فریم میں اچھے کھیل کا مظاہرہ کر کے فائنل کو دلچسپ بنایا، لیکن وہ کامیابی حاصل نہ کر سکے۔ شاہد آفتاب نے 11ویں فریم میں 81 کا بریک بھی کھیلا اور فائنل 5 کے مقابلے میں 7 فریم سے جیت کر نیشنل چیمپئن ہونے کا اعزاز حاصل کیا۔ فاتح کیوسٹ شاہد آفتاب کو 2 لاکھ اور رنر اپ محمد سجاد کو 1 لاکھ روپے کا انعام دیا گیا۔